शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और अत्यंत दयावान है। आदाब नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान अब्दुल वाजिद और आप देख रहे हैं तस्नीम टीवी। नाज़रीन, हमारी खास पेशकश इस्लाम क्या कहता है, हम इसके अंदर आपको इस्लाम से मुताल्लिक काफ़ी मज़मून पर काफ़ी कुछ बताया है और हर एक मुद्दे पर आपसे गुफ्तगू की है। इस्लामी ज़िंदगी गुजारने का तरीका बताया है, इस्लाम क्या है वो समझाया है। हमने इसके तकरीबन 100 से ज़्यादा एपिसोड आप तक पहुंचाए हैं। अब इस सीरीज को हम आगे बढ़ा रहे हैं और रोज आपको एक सवाल का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में बारीकी से समझाएंगे। तो रोज देखिए तस्नीम टीवी पर यह खास पेशकश रात 8:30 बजे सिर्फ तस्नीम टीवी पर आपके मेज़बान अब्दुल वाजिद के साथ। तो आज का सवाल है, इस्लाम क्या है? इसका जवाब हम आपको बारीकी से कुरान और हदीस की रोशनी में समझाएंगे। इस्लाम नाम है अल्लाह ताला के आगे सर तस्लीम खम कर देने का, यानी समा और इताअत की बुनियाद पर इंसान उसके परवरदिगार के दरमियान ताल्लुक का किया। कोई इंसान ये महसूस कर सकता है कि जमीन और आसमान में किसी का इख्तिदार कायम नहीं है और वो बगैर किसी की हिदायत के अपनी ख्वाहिश के मुताबिक जो चाहे कर सकता है। एक इंसान के दूसरे इंसान के साथ ताल्लुक में तो इस तरह का एहसास काबिल कबूल हो सकता है, लेकिन इंसान और उसके परवरदिगार के दरमियान जिसने अपनी कुदरत से पैदा किया, अपनी नियामत से परवान चढ़ाया और उसके लिए एक सीधा रास्ता इख्तियार करके उस पर चलने की हिदायत दी, इस तरह की गुंजाइश नहीं हो सकती। ये ज़रूरी है कि इंसान अपने आप को अल्लाह ताला की मर्जी के ताबे बनाए। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है, जो शख्स अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे और अमलन वो नेक हो, उसने फिलवाक़े एक भरोसे के काबिल सहारा थाम लिया है। खालिक और मखलूक के दरमियान ताल्लुक की नौयत और हो भी क्या सकती है, जिसे रुए ज़मीन पर कम या ज़्यादा चंद बरस गुजार कर फिर अपने खालिक के पास लौटना हो। ये ताल्लुक नावाकिफियत व सरकशी का होगा या पहचान और सुपुर्दगी का। ये बिल्कुल फितरी बात है कि इंसान अपने अजीम परवरदिगार को पहचाने, उसके हुक्म की पैरवी करे और उसकी हिदायत के मुताबिक चले। यही इस्लाम का मतलब है, जिसकी सारे रसूलों ने तस्दीक की और खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, दीन तो अल्लाह ताला के नज़दीक इस्लाम ही है। इंसान जब अल्लाह ताला के आगे सर तस्लीम खम करने का ऐलान करता है और उसकी हिदायतों का एहतराम और पैरवी करता है, तो पूरी कायनात के साथ हम आहंग हो जाता है, जो पूरी की पूरी अपने परवरदिगार के लिए सजदा करने और उसकी अजमत का नारा बुलंद करती है। कुरान शरीफ में एक जगह अल्लाह ताला फरमाते हैं, अब क्या लोग अल्लाह की इताअत का तरीका छोड़कर कोई और तरीका चाहते हैं? हालांकि आसमान और ज़मीन की सारी चीज़ें चारों ना चार अल्लाह ही के फरमान के ताबे है और इसी की तरफ सबको पलटना है। वो गलती करेगा जो ये गुमान करे कि इस्लाम उस दीन का नाम है जो 1500 साल पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए। इस्लाम तो उन तमाम रिसालतों का उन्वान है जो इब्तिदाई तख्लीक से आज तक लोगों को हिदायत देती चली आ रही है। ये सही है कि इस्लाम की हकीकत अपने कमाल और आखिरी शक्ल तक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में पहुंची, लेकिन कुरान करीम ने बिला इस्तिस्ना तमाम अंबिया के पैगामात को इस्लाम ही का नाम दिया है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ इस्लाम की दावत दी और वफात तक उसी पर जमे रहे, बल्कि अपनी औलाद को भी यही वसीयत फरमाई। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम उस वक्त मौजूद थे जिस वक्त याकूब दुनिया से रुखसत हो रहे थे और उन्होंने मरते वक्त अपने बेटों से पूछा, बच्चों तुम मेरे बाद किसकी बंदगी करोगे? उन सब ने जवाब दिया, हम उसी एक खुदा की बंदगी करेंगे जिसे आपने और आपके बुजुर्गों यानी इब्राहिम व इस्माइल व इसहाक अलैहिस्सलाम ने खुदा माना है और हम उसी के पैरोकार हैं।
عیسیٰ علیہ السلام اپنے پیروکاروں کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور صدقے دل سے بندگی سکھاتے تھے۔ اللہ تعالیٰ خود تورات کے بارے میں فرماتے ہیں، ہم نے تورات نازل کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی۔ سارے نبی جو مسلم تھے اس کے مطابق ان یہودیوں کے معاملات کا فیصلہ کرتے تھے، اور اسی طرح ربانی اور احبار بھی اس فیصلے کا مدار رکھتے تھے، کیونکہ انہیں کتاب اللہ کی حفاظت کا ذمہ دار بنایا گیا تھا اور اس پر گواہ تھے۔ اسلام دو اہم حقیقتوں کے بغیر صحیح نہیں ہو سکتا۔ اول، اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت اور تمام بزرگیوں کے ساتھ الوہیت کا تصور۔ جس نے کسی چیز کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہرایا، اس کے ساتھ کسی شے کی نسبت کی یا گمان کیا کہ جس دنیا میں رہ رہے ہیں اس میں وہ مجسم ہوتا ہے، تو اسے مسلمان نہیں سمجھا جا سکتا۔ اللہ تعالیٰ کے تعلق سے صحیح جانکاری ناگزیر ہے۔ اس کے بعد اس کی اطاعت اور اس کے احکام کے نافذ کا نمبر آتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ کی پاکی، اس کی تعریف، اس کے اچھے ناموں اور بلند صفات اور عظمت الہیہ کے نشانات جس بھرپور انداز میں اجاگر کیا گیا ہے، اس کی کوئی مثال کسی قدیم کتاب میں یا آسمانی اور زمینی کلام میں نہیں ملتی۔ جب آپ قرآن پڑھیں گے تو ہر چیز پر اللہ تعالیٰ کی نگاہ اور متعلق کنٹرول محسوس کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سورہ کہف میں ارشاد فرماتے ہیں، آسمانوں اور زمینوں کے سب پوشیدہ احوال اسی کو معلوم ہے۔ کیا خوب ہے وہ دیکھنے والا اور سننے والا، کوئی خبر گیر اس کے سوا نہیں، اور وہ اپنی حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ جس نے ہر چیز کو پیدا کیا، ہر معاملے کی تدبیر کر رہا ہو، سماعت اور بصارت جس کے اختیار میں ہو، رات اور دن کو عدلتا بدلتا ہو، ہوائیں چلاتا ہو، بھٹکے ہوئے کو تاریکیوں سے روشنی میں لاتا ہو، انسان کیوں کر اپنے آپ کو اس کے سپرد نہ کرے۔ جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف کوئی بیٹا منسوب کرے یا اس کے بندوں سے مشابہ قرار دے، اس پر قرآن کریم میں شدید غصے کا اظہار کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، حقیقت میں جو لوگ متقی ہیں ان کا حال تو یہ ہوتا ہے کہ کبھی شیطان کے اثر سے کوئی برا خیال اگر انہیں چھو بھی جاتا ہے تو فوراً چوکنے ہو جاتے ہیں، اور پھر انہیں صاف نظر آنے لگتا ہے کہ ان کے لیے صحیح طریقہ کار کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسی امت تیار کی تھی جو پوری طرح اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کیے ہوئے تھی۔ فجر سے لے کر عشاء تک پابندی کے ساتھ اپنی پروردگار کی مرضی کے مطابق سرگرم عمل رہتی تھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہو میری نماز، میرے تمام مراسم عبودیت، میرا جینا اور میرا مرنا سب کچھ اللہ رب العالمین کے لیے ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، اس کا مجھے حکم دیا گیا ہے، اور سب سے پہلے سر اطاعت جھکانے والا میں ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تمہارے رب کی قسم یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے باہمی اختلافات میں تم کو فیصلہ کرنے والا نہ مان لے۔ پھر جو کچھ تم فیصلہ کرو اس پر اپنے دلوں میں بھی کوئی تنگی نہ محسوس کریں، بلکہ سر تسلیم کریں گے۔ سر بسر تسلیم خم کرنا سچائی بھی ہے اور باعث شرف بھی ہے، اور یہی اسلام ہے۔ آج کی اس خاص پیشکش میں بس اتنا ہی۔ مجھے دیجیے اجازت، اور آپ دیکھتے رہیے تسنیم ٹی وی، آپ کے میزبان عبدالواجد کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔